डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल ने बाकायदा तौर पर नई पार्टी बनाने का ऐलान कर दिया है। पावर में आएंगे तो वोट के जरिए आएंगे, किसी बैकरूम डील के जरिए नहीं आएंगे। यानी कि पावर में आना फिर ना ही समझे हम ये कहते हैं कि अगर आप उनके दर पे ना जाएं तो फिर आपको कोई निकालेगा भी नहीं। कि जितने भी हमारे सियासतदान हैं वो सिर्फ आर्मी की सियासत नहीं चाहते जब आर्मी उनके खिलाफ सियासत में हो। तो इसमें कोई डाउट नहीं कि खान साहब बहुत पॉपुलर है। स्पेशली साहिल का अदराक सबको है, सोल्यूशन है या नहीं है। कि ये लोग समझते हैं कि हम मुल्क अमीर हो जाएगा तो हम गरीब लोगों को अमीर कर देंगे। इस तरह नहीं होता, पहले गरीब लोग अमीर होते हैं फिर मुल्क अमीर होता है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान और मैं हूं शहजाद इकबाल। आज़ाद जम्मू कश्मीर में पिछले कुछ माह से बिजली और आटे की कीमतों में इजाफे के खिलाफ जारी पुरअमन एहतजाज शिद्दत इख्तियार कर गया है। जहां एक तरफ कल इन मुजाहिरों ने पुरतशद्दुद रंग इख्तियार किया, जिसमें पुलिस के सब इंस्पेक्टर की शहादत समेत दर्जनों मुजाहिरीन और पुलिस एहलकार जख्मी हुए। वहीं अब ये मामला सियासी पॉइंट स्कोरिंग की वजह भी बन गया है और इस पूरे मामले में वजीर आजम आज़ाद जम्मू कश्मीर अनवारुल हक पर एहतजाज को मिस हैंडल करने के इल्जामात लग रहे हैं, जिन्होंने पहले तो मुजाहिरीन को सड़कों पर आने का चैलेंज दिया और फिर जब मुजाहिरीन ने 11 मई को सड़कों पर आने की कॉल दी तो मुजाहिरों से पहले ही एहतजाजी रहनुमाओं के खिलाफ क्रैकडाउन करके गिरफ्तारियां शुरू कर दी। और अब जब मुजाहिरीन के जलाओ घेराव और पुलिस से टकराव के बाद ये मामला पुरतशद्दुद रंग इख्तियार कर गया है तो वजीर आजम आज़ाद जम्मू कश्मीर ने अवामी एक्शन कमेटी से मुज़ाकरात का आगाज़ कर दिया है। यानी जिस मामले को पहले ही मुज़ाकरात के जरिए पुरअमन तरीके से हल किया जाना चाहिए था, वहां पहले ताकत का इस्तेमाल किया गया और ताकत से मुजाहिरीन को दबाने में नाकामी के बाद मुज़ाकरात का रास्ता अब अपनाया जा रहा है। अहम बात यह कि पिछले साल अगस्त में पूरे मुल्क की तरह आज़ाद जम्मू कश्मीर में भी बिजली की कीमतों में इजाफे के खिलाफ ताजरों ने एहतजाज का सिलसिला शुरू किया था और ताजरों के बाद कॉमपर्स जमातें, बार एसोसिएशन और सिविल सोसाइटी समेत कौमी सियासी जमातों के अराकीन ने भी इस एहतजाज में हिस्सा लिया। इस वक्त भी आज़ाद जम्मू कश्मीर के कई शहरों से एहतजाजी मार्च और दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद की जानिब रवा दवा है, जबकि कई शहरों में इंटरनेट सर्विस जुज़वी तौर पर मुअत्तल कर दी गई है। मुजाहिरीन का मुतालबा है कि कश्मीर के अवाम को टैक्स फ्री बिजली दी जाए। इसके अलावा आटे पर सब्सिडी और मराते याफ्ता हुकूमती तबके की मरात का खात्मा भी उनके मुतालबात में शामिल है। हमारा जो एहतजाज है वो पुरअमन एहतजाज है। गैर मुअय्यना मुद्दत तक पहिया जाम शटर डाउन जारी रखा जाएगा। एक मेहनत है, वो मेहनत गरीब आवाम के हकूक के लिए है। मेरी मुराद फिर बार बार कहूंगा, सस्ता आटा, पैदावारी लागत पे बिजली और अशराफिया की मुराद का खात्मा है। इसलिए जुड़े रहें, आज तक जुड़े रहें। अब अहम बात यह कि अवामी एक्शन कमेटी के रहनुमाओं ने इन मुतालबात के हक में 11 मई को एहतजाज और मुजफ्फराबाद की जानिब लॉन्ग मार्च की कॉल दी थी, मगर आज़ाद जम्मू कश्मीर हुकूमत ने एहतजाज को नाकाम बनाने के लिए 10 मई को रहनुमाओं की गिरफ्तारियों का अमल शुरू कर दिया, जिसके रद्द अमल में एहतजाज और लॉन्ग मार्च का 10 मई को ही आगाज हो गया। होना तो ये चाहिए था कि मुतालबात की मंजूरी के लिए हुकूमत और मुजाहिरीन साथ बैठते, मगर वजीर आजम आज़ाद जम्मू कश्मीर मुजाहिरीन को ललकारते रहे और वो सोशल मीडिया पर दावे करने के बजाय सड़कों पर आके सड़कें ब्लॉक करने का चैलेंज देते रहे। एक साबिक वज़ीर आज़म के वो 2-4 वो आवारागर्द हैं, वो सोशल मीडिया पे वो चढ़ा देते हैं कि जी वो ढालकोट का पुल भी बंद कर दिया जाएगा, कोहाले का पुल भी। भाई सोशल मीडिया पे तो करो ना बंद, अमली तौर पे तुम्हारे बुजुर्ग करेंगे वहाँ आके। हुआ बंद कोई आपने देखा? ये पोस्टर पढ़ी होंगी आपने। फिर जी इस्लामाबाद में हल्ला बोला जाएगा, इस्लामाबाद में कोई गधा भी दाखिल नहीं हुआ। सोशल मीडिया पोस्टों से आप हाइप क्रिएट करके तो गवर्नमेंट्स को डिफेंसिव करेंगे, इस तरह होता है? वज़ीर आज़म जम्मू कश्मीर ने एहतजाज को नाकाम बनाने के लिए वफाक से एफसी और पंजाब कांस्टेबलरी के 1200 एहलकार भी तलब किए थे, मगर अब वफाकी हुकूमत ने आज़ाद जम्मू कश्मीर से रेंजर्स को वापस बुला लिया है और अब वज़ीर आज़म अनवारुल हक मुज़ाकरात पर आमादगी का इजहार करके तमाम मुतालबात तस्लीम करने पर राजी हो गए हैं। आज भी मैं पूरी फराखदिली से अवामी एक्शन कमेटी के जो नुमाइंदे हैं उन्हें खुले दिल से मुज़ाकरात की दावत देता हूँ। अगर बिजली में और आटे में मज़ीद रिलीफ देना मतलूब है तो हुकूमत इसके लिए भी तैयार है और जो मुतालबात हुकूमत पाकिस्तान से रिलेटेड हैं, मिनिस्ट्री ऑफ वाटर एंड पावर से रिलेटेड हैं, उनके ऊपर भी मौसर तरीन हुकूमत नुमाइंदगी की यकीन दहानी दिलाती है। अगर हमें अपने तरक्याती बजट से भी कट लगाना पड़ा तो हम वो कट लगा के उनको आटे की मद में मज़ीद सब्सिडी भी देने के लिए तैयार हैं। वज़ीर आज़म अनवारुल हक अब मुजाहिरीन से मुज़ाकरात और मुतालबा तस्लीम करने की बात कर रहे हैं, मगर मामले को मिसहैंडल करने की वजह से उनके इस्तीफे का मुतालबा जोर पकड़ा है। साबिक वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर अब्दुल कयूम नियाज़ी ने उनसे इस्तीफे का मुतालबा करते हुए फौरी इलेक्शन का मुतालबा किया है, जबकि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने आज़ाद जम्मू कश्मीर की सूरत हाल पर आज हंगामी इजलास तलब किया है। इसके अलावा वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने भी मामले का नोटिस लेते हुए तशवीश का इजहार किया है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर कश्मीर अमूर के वज़ीर अमीर मुकाम की ज़ेर सदारत कश्मीर कौंसिल में भी हंगामी इजलास हुआ।
جس میں مسائل مذاکرات سے حل کرنے پر اتفاق ہوا ہے. ہم ان تمام معاملات پہ بات کریں گے اور دیگر سیاسی معاملات پہ بھی بات کریں گے، جس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ نے. رانا صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. رانا صاحب سب سے پہلے تو بتائیے گا کہ حکومت نے اب تک کیا انفارمیشن حاصل کی ہے، کیونکہ پرامن احتجاج سب کا حق ہے، پرتشدد نہیں ہونا چاہیے، جو کل ہوا غلط ہوا، لیکن یہ معاملہ کس طریقے سے مس ہینڈل ہوا؟ کیونکہ انہوں نے کہا تھا بجلی کی قیمت کم کریں، آٹے پہ سبسڈی دیں، اس حوالے سے وہ کہہ رہے تھے پرامن احتجاج کریں گے، لانگ مارچ نکالیں گے، لیکن پہلے ہی پکڑ دھکڑ شروع ہو گئی جس کی وجہ سے ہی معاملہ اتنا بگڑا ہے. شہزاد صاحب، آپ کی بات درست ہے، اور آپ نے انٹرو میں جس طرح سے اس ساری صورتحال کا احاطہ کیا ہے تو اس کے قریب ہی ہے کہ یہ صورتحال جو ہے وہ تھوڑی مس ہینڈل ہوئی ہے. اور اب وزیر اعظم صاحب نے جو اس کو بیٹھ کے ان کو بلایا ہے، جو ایکشن کمیٹی کے ممبران ہیں، اور ان کے ساتھ ایک رسپیکٹ کے ساتھ اور ان کو سننے کا اور ان کے اس معاملے کو انہوں نے حل کرنے کی جس طرح سے یقین دہانی کروائی ہے، میرا خیال ہے کہ اگر یہ پہلے ہو جاتا تو بہت بہتر ہوتا اور جو نقصان ہوا ہے وہ نہ ہوتا. لیکن چلیں، اب بھی جو ہے وہ اس صورتحال کو اسی انداز سے جو ہے وہ حل ہونا چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ یہ صورتحال جو ہے انشاءاللہ تعالی ایک دو دنوں میں جو ہے وہ نارمل ہو جائے گی. اس وقت کیا اطلاعات ہے؟ کیونکہ ایک طرف تو وزیر اعظم کہہ رہے ہیں کہ ہم بیٹھیں گے، بات چیت کریں گے اور تقریباً ان کے تمام مطالبات ہم نے مان لیے ہیں. کچھ مطالبات کا تعلق جو ہے وفاقی حکومت سے ہے، لیکن پھر بھی آج دن بھر یہ خبریں آتی رہی کہ مختلف علاقوں سے جو ہے وہ مظفر آباد کی طرف ریلیاں جاری تھی، لانگ مارچ جا رہے تھے. جی، یہ صورتحال ہے کہ وہاں پہ لوگ جو ہے وہ احتجاج کے لیے جو ہے وہ مظفر آباد آنا چاہتے ہیں، لیکن اس وقت جو ان کو انگیج کیا جا رہا ہے جو ممبران ہیں ایکشن کمیٹی کے، تو اس سے کافی حد تک امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ معاملہ طریقے سے جو ہے وہ ہینڈل ہو جائے گا. صحیح. اور وفاقی حکومت اس میں کیا کردار ادا کر رہی ہے؟ مثال کے طور پہ سستی بجلی کا مطالبہ ہے، سستے آٹے کا مطالبہ ہے. یہ اوبیسلی آزاد جموں کشمیر کی حکومت سے بھی ہے، بٹ سپورٹ کرتا ہے. پھر مطالبات تو یہ بھی ہے کہ منگلا ڈیم ہو، نیلم جیلم ہائیڈل پروجیکٹ ہو، یہ جو ہے اس کی ملکیت جو ہے وہ آزاد جموں کشمیر کی حکومت کو دی جائے. تو وفاقی حکومت کیسے یہ مطالبات پورے کرے گی؟ دیکھیں، مطالبات جو ہیں ان کے اوپر بات ہونی چاہیے، اور جو صورتحال ہے اس سے آگاہ کیا جانا چاہیے. ان کے ساتھ بیٹھ کے ان چیزوں کو ریزالو کرنے کی جو ہے وہ بڑی ایک پرخلوص کوشش ہونی چاہیے. لیکن ایسا تو نہیں ہوتا کہ کوئی مطالبہ جس طرح سے ہو اسی طرح سے اس کو تسلیم کر لیا جاتا ہے. تو اس میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو شاید آئینی طور پہ جو ہے وہ ممکن نہیں ہے، اور اسی طرح سے ان کی جو فائنینشیل کمپلیکیشنز ہیں ان کے اوپر بھی کافی پیچیدہ سوالات ہیں. تو ان کے اوپر ان سے بیٹھ کے بات ہو سکتی ہے. انہیں کوئی جو بات جس حد تک مانی جا سکتی ہے اس حد تک اس کو کنسیڈ کیا جانا چاہیے، اور کسی حد تک جو ہے وہ ان کو ریئلائز کروایا جا سکتا ہے کہ یہ بات جو ہے جو موجودہ شکل میں جو ڈیمانڈز ہیں وہ پوری نہیں کی جا سکتی، جو موجودہ ان کی ڈیمانڈز ہیں وہ اس طریقے سے پوری نہیں کی جا سکتی. میرا خیال ہے کہ بات کرنے سے پہلے ہی ایسی بات کہنا جو ہے یہ مناسب نہیں ہوگا. بات صرف وہی نہیں مانی جائے گی جو ممکن نہیں ہے کہ وہ مانی جائے. جو ممکن ہوگا اس حد تک جو ہے وہ ان کے مطالبات کو جو ہے وفاقی حکومت کی طرف سے، وزیر اعظم صاحب کی طرف سے یہی خواہش ہے اور کوشش ہوگی کہ اس کو تسلیم کیا جائے. اور کیا سیاسی طور پہ بھی رد و بدل ہو سکتا ہے؟ دوبارہ معاملہ کیا ان ہاؤس چینج کی طرف جا سکتا ہے؟ کیونکہ ابھی بھی جو حکومت ہے وہاں پر فارورڈ بلاک کے ذریعے وہ بیٹھی ہوئی ہے آپ کی پیپلز پارٹی کی سپورٹ سے. دیکھیں، میرا خیال ہے کہ اس مرحلے پہ اس بات کو اگر شروع کیا جائے گا تو میرا خیال ہے کہ معاملہ اور الجھے گا. جو اس وقت صورتحال جو پیدا ہوئی ہے اسے خالصتاً جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر اور ان کے مطالبات کی حد تک جو ہے وہ ریزالو کیا جائے، تو اس کے بعد پھر جو بھی بہتر ہو اس کے مطابق جو ہے وہ عمل کیا جا سکتا ہے. آزاد کشمیر کی جو اسمبلی ہے وہ کمپیٹنٹ ہے، وہ کسی بھی تبدیلی کو لانا چاہے تو ممبرز لا سکتے ہیں.
صحیح. اور یہ بتائیے رانا صاحب کہ یہ خبر درست ہے کہ آج پہلے رینجرز کو مانگا طلب کیا تھا آزاد جموں کشمیر کی حکومت نے اور پھر رینجرز کو جو ہے واپس بلا لیا گیا ہے؟ دیکھیں یہ آزاد کشمیر کی حکومت جو ہے یہ اسی کی ثوابدید پہ ہے، اسے ضرورت ہے تو بالکل ضرور ان کو جو ہے وہ رینجرز جو ہے وہ مہیا کیے جائیں گے، اور اگر ان کو ضرورت نہیں ہے تو وہ واپس لے سکتے ہیں. اس میں کوئی ایسا کوئی مس انڈرسٹینڈنگ. ہم نے ویسے جو ریلیونٹ منسٹر ہیں محسن نقوی صاحب انٹیریئر منسٹر، ان سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کی تھی، کوئی جواب نہیں آیا. وہ اس وقت شاید آئرلینڈ میں ہے کیونکہ وہ ساتھ ساتھ پی سی بی کے چیئرمین ہیں، تو وہ دوہری ذمہ داری ہے ان کی، وہ شاید وہاں پہ اس وقت موجود ہیں. تو رانا صاحب یہ بتائیے گا جو مقامی سیاست ہے پاکستان کی سیاست، اس میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ پچھلا جو ہفتہ پورا گزرا ہے بڑا ہنگامہ خیز تھا، شکوے ہوئے، جواب شکوے ہوئے، مطالبات رکھے گئے، معافی کے مطالبات، کوئی کہہ رہا ہے کہ ہم سے معافی مانگو، پھر دوسری طرف سے جواب آتا ہے معافی آپ کو مانگنی چاہیے. اس پوری صورتحال میں آپ کے دو بیانات سامنے آئے ہیں. ایک طرف تو جو رپورٹ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے ایک کمیٹی بنائی تھی، اس کی رپورٹ آئی جس کو اب تک پبلک نہیں کیا گیا ہے، حکومت اس پہ زیادہ بات بھی نہیں کری، لیکن آپ کا ایک بیان تھا کہ وہ رپورٹ تسلی بخش نہیں ہے، لیکن پھر آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ شاید معاملہ پی ٹی آئی کو بین کرنے کی طرف جا سکتا ہے. اور پھر دوسرا آپ کا ایک بیان سلیم صافی صاحب کے کل پروگرام میں، جس میں آپ نے یہ کہا ہے کہ گرینڈ ڈائیلاگ ہونا ضروری ہے، پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی، نون لیگ، یہ تینوں حقیقتیں ہیں تو ڈائیلاگ ہونا چاہیے، اور اس کے لیے اگر رہائی بھی ہو عمران خان کی تو وہ بھی پاسبل کرنا چاہیے. تو یہ کیا معاملہ، ایک طرف بین کی بات کریں، ایک طرف کہہ رہے ہیں گرینڈ ڈائیلاگ بھی ہونا چاہیے پی ٹی آئی سے، دونوں کیسے ہوگا ایک ساتھ ساتھ؟ دیکھیں شہزاد صاحب، جہاں تک تو بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا معاملہ ہے تو رہائی تو انہیں یہ بات سمجھ آ جانی چاہیے، اور یہ بات بڑی واضح ہے کہ وہ اس وقت جو ہے وہ جوڈیشل کسٹڈی میں ہے، ان کو عدالت سے سزا ہوئی ہے. یہ حکومت کے بس میں نہیں ہے کہ ان کو جو ہے وہ رہا کر دے. اس سے پہلے اس سے بڑی مثال اور کیا ہوگی کہ میاں نواز شریف صاحب کو جب سزا ہوئی تو اس کے بعد ہماری اپنی پارٹی کی گورنمنٹ رہی ہے، میاں شہباز شریف صاحب جو ہے وہ وزیر اعظم رہے ہیں، اب بھی تھے، لیکن انہیں اس پروسیس سے گزرنا پڑا اور اپیل میں جا کے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو سرخرو کیا اور وہ بری ہوئے. ہاں لیکن ہمارے یہاں رانا صاحب وہ جو پروسیس ہے بڑا فاسٹ ٹریک ہو گیا. پہلے تو اپیلیں بھی نہیں لگتی تھی. عمران خان بھی کہتے ہیں جس طریقے سے مجھے فاسٹ ٹریک کر کے سزائیں دی گئی، اسی طرح فاسٹ ٹریک کر کے میری بھی جو ہے وہ اپیل لگائی جائے اور مجھے جو ہے ضمانت دی جائے. یہ وہ عدالت سے مطالبہ کر سکتے ہیں، اور عدالت ان کی اپیل جو ہے وہ اس کی ارلی ہیئرنگ جو ہے وہ کرنے کی بالکل مجاز ہے. تو لیکن انہیں یہ راستہ تو یہی اپنانا پڑے گا. رہائی کے لیے وہ ہم سے مطالبہ کرنے کی بجائے یا ہمارے اوپر کوئی کنڈیشن رکھنے کی بجائے وہ اپنا جو ایک پروسیس ہے اس سے ان کو گزرنا پڑے گا، اور وہ اس سے گزریں، اور اگر ان کی اپیل ایکسیپٹ ہوتی ہے تو وہ رہا ہو جائیں گے، اور دوسری صورت میں جو ہے وہ ان کو وہ سزا جو ہے وہ پوری کرنی پڑے گی. جہاں تک گریٹر ڈائیلاگ کی بات ہے، شہزاد صاحب 21 اکتوبر 2023 پاکستان مسلم لیگ نون نے جو ہے وہ اپنی الیکشن کمپین کا آغاز کیا، اور میاں نواز شریف صاحب نے اس دن ایک تاریخی جلسے سے، جو کہ لاہور کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ تھا، اور اس میں ایک اور چیز جو ہے وہ تمام جلسوں سے مختلف تھی کہ اس میں پورے پاکستان سے، ہر جگہ سے نمائندگی تھی، گلگت بلتستان سے، آزاد کشمیر سے، چاروں صوبوں سے. تو وہاں پہ میاں نواز شریف صاحب نے جو بات کی تھی کہ میرا 40 سالہ سیاسی زندگی کا نچوڑ ہے کہ اس وقت ملک جس صورتحال میں گرا پڑا ہے، اسے نکالنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ سب سر جوڑ کے بیٹھے. تو یہ گریٹر ڈائیلاگ کی جو ہے وہ رانا صاحب کیا یہی جو گریٹر ڈائیلاگ ہوتا ہے نا، تو ہم تو اب اس کے اوپر قائم ہیں. جو اوور آل سیاسی صورتحال ہے اس میں نواز شریف صاحب کی اور شہباز شریف صاحب کی سوچ میں کوئی فرق ہے؟ بالکل کوئی فرق نہیں. جب میاں نواز شریف صاحب نے یہ آفر کی، پوری قوم کے سامنے یہ اپنا ریزالو رکھا، میاں شہباز شریف صاحب ان کے ساتھ کھڑے تھے، مریم نواز صاحبہ وہ بھی ان کے ساتھ کھڑی تھی، ہم وہاں پہ سارے لوگ سٹیج پہ موجود تھے. ایک چھوٹی سی میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ابھی 9 مئی کا دن جب تھا، 1 سال مکمل ہوا، شہباز شریف ہوں، تمام صوبوں کے گورنرز ہوں، چیف منسٹرز ہوں، مریم نواز سمیت سب نے بیان دیا 9 مئی کے حوالے سے، اس کی مذمت کی اور کہا یہ نہیں ہونے دیں گے. نواز شریف صاحب کا ایک بیان بھی نہیں آیا. اس وقت آپ کہتے ہیں کہ پاکستان کے سب سے بڑے لیڈر وہ ہیں آپ کے مطابق، آپ کے قائد بھی ہیں،
یہ پورا معاملہ اس پہ سیاسی لیڈر کا اس طرح خاموش رہنا یہ کیا ظاہر کرتا ہے؟ نہیں دیکھیں، انہوں نے جہاں تک میری آبزرویشن ہے کہ 8 فروری کے بعد انہوں نے غالباً اگلے دن جو ہے وہ وہاں پہ 180 ایچ پہ کارکنوں سے خطاب کیا تھا. تو اس کے بعد میرا خیال ہے کہ میڈیا انٹریکشن ان کا نہیں ہوا. تو وہ اب جب بھی مناسب سمجھیں گے تو بات کریں گے، اور ساری صورتحال جو ہے اس کے اوپر میڈیا انٹریکشن تو ویسے نہیں ہوا، لیکن مختلف بات کریں گے. پنجاب کے مختلف معاملات میں ہم نے دیکھا ہے کہ وہ میٹنگز میں ہوتے ہیں، ان کے حوالے سے بیانات جاری کیے جاتے ہیں. یہ سب تو معاملہ چلتا رہا ہے، لیکن اس 9 مئی کے موقع پہ جب سب حکومتی شخصیات بات کر رہی ہیں، ان کا بالکل خاموش رہنا، کوئی سٹیٹمنٹ جاری نہ کرنا، آپ کے خیال میں معنی خیز نہیں ہے؟ نہیں، اس میں کوئی اس طرح کا معنی خیز نہیں ہے کہ ان کی سوچ جو ہے وہ اس سے مختلف ہو جو بات پارٹی پریزیڈنٹ یا پرائم منسٹر نے کی ہے. اور وہ پوری طرح سے ہم ان کی سوچ کو سمجھتے ہیں، جانتے ہیں، آن بورڈ ہیں، ان سے میٹنگز ہوتی رہتی ہیں. تو اس میں کوئی ایسی بات میرا نہیں خیال کہ تلاش کی جانی چاہیے. بہت بہت شکریہ صاحب، ہمارے ساتھ موجود تھے. پروگرام میں ایک بریک شامل کریں گے، اس کے بعد مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. 8 فروری کے عام انتخابات سے پہلے سے شاہد خاقان عباسی، مفتاح اسماعیل اور مصطفیٰ نواز کھوکھر کی نئی سیاسی جماعت کے قیام سے متعلق خبریں سامنے آ رہی تھی، اور اب سابق وزیر خزانہ ڈاکٹر مفتاح اسماعیل نے باقاعدہ طور پر نئی پارٹی بنانے کا اعلان کر دیا ہے. کل دا نیوز میں شائع اپنے کالم میں ڈاکٹر مفتاح اسماعیل نے نئی پارٹی کے مقاصد اور نئی پارٹی کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے لکھا ہے کہ ملک میں نئی پارٹی کیوں ضروری ہے اور کیوں دیگر پارٹیاں اور سیاسی رہنما ملک کو مسائل سے نہیں نکال سکے. مفتاح اسماعیل نے اپنے کالم میں لکھا ہے کہ ملک کو اس وقت ویژنری رہنماؤں کی ضرورت ہے، اور بدقسمتی سے ہماری موجودہ سیاسی قیادت آؤٹ ڈیٹڈ ہے اور آؤٹ آف ٹچ ہو چکی ہے. بدقسمتی سے ہمارے سیاسی رہنما نہ بہادر ہیں اور نہ ہی اہل ہیں. ڈاکٹر مفتاح اسماعیل کے مطابق پاکستان کو اس وقت ایسی قابل اور دیانتدار حکومت کی ضرورت ہے جو اقتدار میں آنے کے لیے شارٹ کٹس نہ ڈھونڈے. اس کے علاوہ مفتاح اسماعیل نے قوم سے یہ وعدہ بھی کیا ہے کہ ان کی جماعت جب بھی حکومت میں آئی تو وہ کسی بیک روم ڈیل کے بجائے صرف اور صرف عوام کے ووٹوں کی مدد سے آئی گی. مفتاح اسماعیل کی نئی پارٹی میں کون کون شامل ہوگا، نئی پارٹی کب لانچ ہوگی، نئی پارٹی مقبولیت کیسے حاصل کرے گی، اور سب سے بڑھ کر ڈیل یا سمجھوتوں کے بغیر ان کی جماعت اقتدار میں کیسے آئے گی، ان معاملات پر بات کرنے کے لیے موجود ہیں ڈاکٹر مفتاح اسماعیل. بہت بہت شکریہ مفتاح اسماعیل صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. کچھ عرصے سے یہ باتیں چل رہی تھی کہ آپ لوگ ایک پارٹی لانچ کرنے والے ہیں جس میں آپ ہیں، شاہد خاقان عباسی صاحب ہیں، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب ہوں گے، اور اب کل مضمون میں آپ نے واضح کر دیا ہے کہ پارٹی آپ بنانے جا رہے ہیں، اور اس مضمون میں آپ نے بتایا ہے کہ کیوں اس پارٹی کی ضرورت ہے، اس پارٹی کی بنیاد کیا ہوگی. ایک جو منشور کا آؤٹ لائن ہے وہ بھی آپ نے پیش کیا ہے جس پر ہم تفصیل سے بات کریں گے، لیکن فی الحال ذرا بتائیے گا کہ یہ جو رجسٹریشن کا پروسیس یا پارٹی بنانے کا جو عملی پروسیس ہے وہ کہاں تک پہنچا ہے؟ دیکھیے، ایک ہمارا جو ٹارگٹ ہے میں آپ کو بتا دوں کہ وہ جمعرات یا جمعے کے دن انشاءاللہ تعالی اگلے جو جمعرات یا جمعے کو ہم پارٹی کا آئین اور جو 2000 یا 3000 سگنیچرز ہوتی ہیں شناختی کارڈ کے ساتھ، وہ اور جو 2 لاکھ روپے کا چیک دینا ہوتا ہے وہ جمع کرا دیں گے. ای پی کا تو رجسٹریشن ہو جاتی ہے. اس سے پہلے کوئی ہمارے صاحب جا کے معلوم کر لیں گے کہ کوئی یہ نام کا مسئلہ تو نہیں ہے، قدغن تو نہیں ہے اس نام پہ. میرے خیال سے جو ہم نے اب تک دیکھا ہے اس پہ نہیں ہے. تو پھر انشاءاللہ تعالی یہ پروسیس مکمل ہو گیا. ہم نے ایک میٹنگ کر چکے ہیں. پارٹی اس طرح ہوتی ہے شہزاد بھائی ہمارے آئین میں کہ اگر 2 لوگ مل جائیں بولیں کہ ہم نے پارٹی بنائی تو پارٹی آئین کے تحت بن گئی ہے، لیکن رجسٹریشن کرانا ہم ایک اسلام آباد میں میٹنگ کر چکے ہیں فزیکل، اور ایک سے زیادہ میٹنگیں کر چکے ہیں ورچوئل. اور اب کراچی میں انشاءاللہ 19 تاریخ کو ایک میٹنگ ہے جس میں سندھ اور بلوچستان کے دوست شامل ہوں گے. پھر 22 تاریخ کو ایک کوئٹہ میں بھی میٹنگ ہے جس میں کچھ اور بلوچستان کے لوگ شامل ہوں گے. تو یہ 3 میٹنگوں کے بعد پھر انشاءاللہ تعالی ہم پارٹی کو اناؤنس کریں گے. آپ نے کہا یہ دیکھنا ہے رجسٹریشن کے وقت کہ اس نام پہ کوئی آبجیکشن تو نہیں ہے، تو نام وہ کیا ہے، اور جو پرومیننٹ لیڈرز جو میں نے 3 نام لیے ان کے علاوہ کون سے نام ہیں جو انیشل سٹیج پہ آپ کی پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں؟ دیکھیے، جو ظہیم قادری صاحب ہیں مثال کے طور پر لاہور سے، مثال کے طور پر ہمارے جاوید عباسی صاحب ہیں، سردار مہتاب عباسی صاحب ہیں، یہ پرانے سیاستدانوں میں سے ہیں. ہم نے کوشش یہ کی ہے کہ ایک مکس کرا جائے جس کے اندر
نئے لوگ لے کر آئیں جن کا سیاست سے تعلق نہیں ہے، خواتین ہوں، نوجوان ہوں۔ معیز جعفری صاحب کراچی سے ایک وکیل ہیں، وہ ہمارے ساتھ ہوں گے۔ ہمارے ساتھ ظفر مرزا صاحب ہوں گے۔ ایک کراچی سے بزنس مین ہے عمیر اللہ والا صاحب، وہ ہمارے ساتھ ہوں گے۔ ایک دو خواتین ہیں ہمارے ساتھ، بینا رضا صاحبہ لاہور سے ہیں، وہ ہمارے ساتھ ہوں گی۔ ہمارے فاؤنڈنگ ممبرز میں انشاءاللہ ماروی مظہر صاحبہ ہوں گی۔ تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو سیاست سے تعلق نہیں رکھتے لیکن پاکستانی ہیں اور پروفیشنلز ہیں، پڑھے لکھے ہیں، اور جو سمجھتے ہیں کہ ملک کی جس ڈگر پہ چل رہا ہے وہ ٹھیک نہیں۔ صحیح۔ ابھی آپ نے جو آرٹیکل کا لکھا اس میں آپ نے کہا ہے کہ جو اس وقت موجودہ سیاسی قیادت ہے وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہے، ان کے خیالات پرانے ہیں، آؤٹ آف ٹچ ہے اس وقت جو مسائل ہیں ان سے، اور ان کا کوئی ویژن نہیں ہے۔ تو اور آپ نے یہ بھی کہا ان میں نہ کریج ہے نہ کمپٹنس ہے۔ لیکن مفتاح صاحب، ووٹ بینک تو انہی پارٹیز کا ہی ہے نا، چاہے تحریک انصاف ہو، چاہے پی ایم ایل این ہو، پیپلز پارٹی ہو، جو بھی ان کا ویژن ہے، جو بھی یہ کرتے آئے ہیں، ووٹ بینک تو انہی پارٹی کا ہے۔ آپ اس میں کہاں سے پینیٹریٹ کر کے اپنی جگہ بنائیں گے؟ دیکھیے شہزاد بھائی، اس بات کی تو کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ ہمارا ووٹ بینک کوئی ہو جائے گا یا ہمیں لوگ ووٹ دیں گے، اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ ہم کوشش کریں گے، لانچ کریں گے، اپنی بات لے کے جائیں گے آپ کے تھرو، دوسرے ذریعہ ابلاغ کے تھرو، اور اگر لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بات ہماری بات میں وزن ہے تو وہ ہم کو سپورٹ کریں گے، نہیں ہے تو وہ نہیں کریں گے، کوئی زبردستی نہیں ہے۔ ہم نے یہ ساتھ وعدہ کیا ہے کہ ہم کسی بیک روم ڈیل کے تحت نہیں آئیں گے، کوئی آر ٹی ایس کے تھرو نہیں آئیں گے، کوئی فارم 47 کے تھرو نہیں آئیں گے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر پاکستانی لوگ ہم کو لے کے آنا چاہتے ہیں تو بڑی اچھی بات ہے، اگر وہ نہیں سمجھتے تو کوئی بات نہیں، لیکن کم از کم ہم اپنی بات رکھیں گے۔ جو ایجنڈا ہے ہمارا، جو ہم سمجھتے ہیں کہ ملک کے لیے ضروری ہے، کہ جس طرف ملک جا رہا ہے وہ ڈینجرس طریقہ ہے، ہم اس کو ٹھیک کرنا ضروری ہے، تو وہ بات رکھیں گے۔ ہو سکتا ہے کم از کم ان چیزوں پہ بات ہو جائے تو بہتری تو ویسے ہی آ سکتی ہے۔ چلیں، جو آرٹیکل میں آپ نے آخری بات لکھی اس پہ پہلے ہی بات کر لیتے ہیں، کیونکہ آپ نے یہ کہا ہوا ہے کہ ہم پاور میں آئیں گے تو ووٹ کے ذریعے آئیں گے، کسی بیک روم ڈیل کے ذریعے نہیں آئیں گے۔ یعنی کہ پاور میں آنا پھر نہ ہی سمجھیں ہم کہ جو آپ کی پارٹی ہوگی، کیونکہ اس وقت تو ہم نے دیکھا ہے کہ جس پارٹی کے پاس مقبولیت بھی ہو اور زیادہ مقبولیت بھی ہو، تب بھی جب تک ان کو وہ پاور سے قریب نہیں ہوتے، قبولیت جب تک ان کی نہیں ہوتی، وہ پاور میں نہیں آ سکتے۔ پھر دیکھیں نا، مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب بھی آپ، ایسا ہوا ہے پاکستان میں کہ جن کی مقبولیت تھی اور پھر ان کو قبولیت بھی ملی اور وہ پاور میں بھی آئے، لیکن ایسا بھی ہوا ہے پاکستان میں کہ جن کی مقبولیت نہیں تھی اور وہ پاور میں آئے، جیسے کہ ابھی نون آیا ہوا ہے مثال کے طور پر۔ ایک پی ٹی آئی جو تھی اس کی کوئی اتنی مقبولیت نہیں تھی ضرور بالکل مقبولیت تھی، ایسا مسلم لیگ والا حال نہیں تھا ان کا جو ابھی ہوا ہے 18 میں، لیکن ان کو بھی آر ٹی ایس نے مدد کی ہے۔ لیکن پھر گزارش یہ کہ اگر آپ کو یاد ہے کہ خان صاحب بڑی زور و شور سے باجوہ صاحب کی تعریف کرتے تھے اور باجوہ صاحب کو جمہوریت کے انعام دیتے تھے، اور پھر جب باجوہ صاحب نے ان کی مدد نہیں کی تو کہا نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر میر جعفر اور میر صادق کو پتہ نہیں کیا کیا باتیں کری ہیں۔ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ ان کے در پہ نہ جائیں سوالی بن کر تو پھر آپ کو کوئی نکالے گا بھی نہیں، تو اپنے پیر پہ کھڑے ہو کے آئیں۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں، جو ہر پاکستانی کم از کم ڈرائنگ روم ڈسکشن میں یہ کہتا ہے کہ یار فوج کا سیاست سے تعلق نہیں ہونا چاہیے، اگر میں دل و جان سے یہ سمجھتا ہوں کہ فوج کا سیاست سے تعلق نہیں ہونا چاہیے، تو پھر مجھے فوج کو جا کے یہ تو نہیں کہنا چاہیے کہ میری مدد کرو، مجھے لے کر آؤ۔ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا۔ یہاں پہ جو گزارش ہے کہ جتنے بھی ہمارے سیاسی لیڈر ہیں، اور میاں نواز شریف بھی آپ کو پتہ ہے کہ ووٹ کو عزت دو کی کتنی بات کرتے تھے 17 کے اندر، لیکن اس بار تو بات نہیں ہوئی، کہ جتنے بھی ہمارے سیاستدان ہیں وہ صرف آرمی کی سیاست نہیں چاہتے جب آرمی ان کے خلاف سیاست میں ہو، جب آرمی ان کے حق میں ہو تو سب سیاست چاہتے ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ یار اس سے نکلو، اور اگر آپ پاپولر ہیں تو آئیں، نہیں ہیں تو نہیں آئیں، جو کہ چارٹر آف ڈیموکریسی کی بھی بنیاد تھی، لیکن اس پہ عمل نہیں۔ میں اس میں صاحب یہاں پہ یہ سوال کرنا ضروری ہے آپ سے، کیونکہ جب یہ عمران خان صاحب کی حکومت کا خاتمہ ہو رہا تھا، ووٹ آف نو کانفیڈنس آ رہا تھا، انہوں نے کہا کہ رجیم چینج ہے، لیکن اس وقت بھی یہ بڑی بحث ہوتی رہی کہ اس چینج کے پیچھے، ووٹ آف نو کانفیڈنس کے پیچھے ایک اسٹیبلشمنٹ کا فٹ پرنٹ بھی تھا، اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ، جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا بھی۔ تو اس وقت آپ ہوں، مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب ہوں، شاہد خاقان عباسی صاحب ہوں، وہ سارا اس وقت ان مین سٹریم پارٹی کا ساتھ ہے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا، اور جو کچھ ہو رہا تھا تو اس وقت آپ دیکھ رہے تھے، تو اس وقت کسی نے یہ پرنسپل پوزیشن تو نہیں لی؟ نہیں، مطلب اگر آرمی آپ کی سپورٹ نہیں کرتی اور آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس سے الیکشن ہار جاتے تو اس میں تو کوئی بری بات نہیں ہے نا۔ مطلب یہ تو کوئی بات نہیں ہے نا کہ آرمی آپ کا کولیشن بنا کے یا جوڑ کے رکھے، یہ آرمی کی نوکری تو نہیں ہے نا کہ آپ کے کولیشن کو بھی آرمی فوقیت دے یا سپورٹ کرے، یہ کیا بات ہے؟ اور یہ آپ کو اور مجھ کو دونوں کو پتا ہے کہ رجیم چینج کنسپریسی کی جو باتیں ہیں کہ مطلب امریکہ نے کوئی کو کرا اور آپ پتہ نہیں سعودی عرب کو کرا گئے تھے بیچ میں، یہ تو سب آفٹر دا فیکٹ باتیں ہیں، یہ تو سچی باتیں نہیں ہیں۔
لیکن یہ بات دیکھیں، گزارش یہ ہے کہ خان صاحب نے جو ایک غلطی کی تھی میرے خیال سے، ایک تو وہ اپنے کارڈز کھول کے رکھ دیے انہوں نے کہ بھائی میں کس کو آرمی چیف بنا رہا ہوں، ایک یہ غلطی تھی. لیکن ایک غلطی یہ بھی تھی نا کہ جب ایم کیو ایم کے ووٹ چاہیے ہوتے تھے بجٹ کے دور میں، جب آپ کو دیگر لوگوں سے ووٹ چاہیے ہوتے تھے تو آپ جنرل فیض کو فون کرتے تھے، خود یہ کام انہوں نہیں نے تو کرتے اپنی تھے. ساری سیاست جو ہے وہ آؤٹ سورس کر دی تھی. چلیں اس پہ تو آپ بہت بات کرتے رہے، ہم تو آپ کی نئی آنے والی پارٹی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. تو مجھے بھی یہ بتائیے، دیکھیں جس پارٹی نے مقبولیت حاصل کرنی ہے اس کو ایک رائز چاہیے، تو اس میں کچھ چیزیں جو ہیں وہ بڑی میٹر کرتی ہیں، صرف پاکستان میں نہیں دنیا بھر میں. یا جو لیڈر ہو وہ کیرزمیٹک ہو، اور اب تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ رائٹ ونگ پاپولسٹ لیڈرز جو ہیں وہ بڑے جلدی سے جو ہے اپنی مقبولیت حاصل کر لیتے ہیں، یا موروثیت کا فیکٹر شامل ہو، یا جیسے ہم نے بات کی کہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ ہو. یہ کچھ چیزیں ہیں، لوازمات ہیں جو پارٹی کو سکسیس کے لیے ضروری سمجھے جاتے ہیں. ان میں سے آپ کے پاس کیا ہے؟ دیکھیے میں نے ایک گزارش کی تھی اپنے کاغذ میں، اپنے مضمون میں، کہ ہم آئیڈیاز بیس پارٹی یا پرسنالٹی بیس پارٹی نہیں ہوتی. ہمارے لیڈر مثال کے طور پر اگر سمجھ لیجیے شاہد خاقان عباسی الیکٹ ہوتے ہیں پہلے چیئرمین، تو ہماری پارٹی کا سارا جو دار و مدار ہے وہ شاہد عباسی پہ نہیں ہوگا، کیونکہ ہمارا ضرور یہ ہے کہ 6 سال بعد شاہد عباسی صاحب یہ پارٹی کا عہدہ چھوڑ دیں گے اور کوئی اور آ جائے گا. تو پھر اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ پارٹی زیر ہو جائے. جو دنیا بھر میں پارٹیاں چلتی ہیں وہ اسی طرح چلتی ہیں نا کہ ایک لیڈر آتا ہے ایک لیڈر جاتا ہے، اور پارٹیز رہتی ہیں. ڈیموکریٹ پارٹی ہوئی یا ریپبلکن پارٹی ہوئی امریکہ میں، یا دیگر پارٹیاں ٹوری یا لیبر ہوئی یا لب ڈیمز ہوئے برطانیہ میں، اسی طرح چلتی ہیں. ہم نے یہاں پر ایک موروثیت کو پارٹی کا نام دے رکھا ہے. بیسیکلی ہم نے شخصیات کو پارٹی کا نام دے رکھا ہے یا فین کلب کو پارٹی کا نام دے رکھا ہے. ہماری گزارش یہ ہے کہ پارٹی ایسی ہونی چاہیے جو انٹرنلی ڈیموکریٹک ہو، اور 6 سال 8 سال 10 سال بعد ایک لیڈر چینج ہونا چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ 6 سال بھی کافی ہوتے ہیں، اس کے بعد ایک لیڈر چینج ہونا چاہیے. اور ہماری تو دعا ہے، دیکھیں شہزاد بھائی، ہم ڈفرینٹ ٹائم فریم پہ کھیل رہے ہیں. ہم کوئی یہ نہیں سوچ رہے کہ کل ہماری حکومت آ جائے گی یا کوئی ایسا ہو جائے گا. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آج جو میں اور آپ پروگرام کر رہے ہیں، یہ کسی کوئی بچہ 18 سال کا یا 19 سال کی بچی کوئی دیکھ رہی ہو، وہ 10-20 سال بعد اس پارٹی کو لیڈ کرے اور وہ جیتے الیکشنز، کوئی مسئلہ نہیں ہے. مطلب یہ کہ لیکن مفتی صاحب اگر آپ یہ کہیں گے کہ دیکھیں یہ کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ ہم پاور میں آئیں، ہم کتنے پاپولر ہوں، لیکن جو ایشوز ہیں وہ ہم جو ہے اجاگر کرتے رہیں گے، تو پھر اس حوالے سے تو جو پرسیپشن ابھی بھی ہے، میں ریئلسٹکلی بات کر رہا ہوں، آپ نے بھی ٹویٹ کیا، اس پہ جو ریاکشن ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں یہ ڈرائنگ روم پالیٹکس ہوتی ہے، یہ سوشل میڈیا کی پالیٹکس ہے، یہ ٹاک شوز تک محدود رہے گی. سڑکوں پہ نکلنے کے لیے تو آپ کو ظاہر سی بات ہے ورکرز چاہیے، سپورٹ بیس چاہیے، لوگ چاہیے، تو وہ حاصل کیسے کریں گے آپ؟ اور جو آپ مجھے پلان بتا رہے ہیں اس سے تو لگ رہا ہے کہ یہ ایک بہت طویل عرصے کا اس پہ ٹائم لگ سکتا ہے اس اسٹیج پہ پہنچنے میں. شہزاد بھائی، گزارش یہ ہے کہ ہم کوئی بھی کمپرومائز نہیں کریں گے اپنی انٹیگریٹی کا یا پارٹی کے پرنسپلز کا پاور میں آنے کے لیے. یہ تو پہلی بات ہے. نہیں یہ تو کوئی بات نہیں، سیدھی بات ہے، ٹھیک ہے. مطلب آئی وڈ رادر ناٹ کم آن فارم 47 اینڈ آئی رادر لوز آن فارم 45. میں سچ بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے. میں یہ نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ عزت کی بات ہے. میں بڑا کلیئر ہوں. نہیں مجھے آئی انڈرسٹینڈ دیٹ. میں کہہ رہا ہوں پاپولیرٹی، مقبولیت کیسے حاصل کریں گے؟ دیکھیں یہ آپ نے جو بھی بڑا اچھا آپ کا یہ منشور ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو حکومت میں آنا پڑے گا، تبھی آپ گورننس کو بہتر کریں گے نا. ہم بھی پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہم نے بھی تھوڑی سی اکنامکس کے ساتھ ساتھ تھوڑی مارکیٹنگ بھی پڑھی ہوئی ہے، تھوڑی سوشل میڈیا سے ہم بھی واقف ہیں. ہم بھی پاکستان میں 10-12 سال سے سیاست کر رہے ہیں. اتنے تو ہم بھی کم سن نہیں ہیں نا. آپ ہم کو ذرا دیکھیں گے کہ جب ہم سیاسی میدان میں اترتے ہیں تو ہم کس طرح لانچ کرتے ہیں، کس طرح کنونشنز کرتے ہیں، کس طرح پبلک آؤٹ ریچ کرتے ہیں، کس طرح ہم لوگ ایپس سے لوگوں کو لے کر آتے ہیں، کس طرح سوشل میڈیا پہ کیمپین کرتے ہیں. اب آپ دیکھیں گے کہ ایک ایک کر کے یہ چیزیں رول آؤٹ ہوں گی. اتنا تو ہم سادے نہیں ہیں نا جتنا کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے، سیاست کس طرح ہوتی ہے، لوگ کس طرح لائے جاتے ہیں. بہت سارے لوگ ٹویٹر پہ مشورہ دیتے ہیں، لیکن میں ان سے یہ کرتا ہوں کہ شاہد عباسی بھی ایک ملک کا وزیر اعظم رہ چکا ہے، میں بھی وزیر خزانہ رہ چکا ہوں. ہم لوگوں کو بھی 15 سال مجھے ہو گئے، ان کو تو 30-35 سال ہو گئے، تو کچھ تو ہم کو بھی آتا ہے نا کہ کیا کرنا ہے. تو وہ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی ہم کریں گے، وہ ساری چیزیں آئیں گی سامنے. لیکن اس وقت تو پہلے ایک بیسک آئیڈیا تو آئے کہ کرنا کیا ہے پارٹی نے. صحیح. اور اس آئیڈیا کو آپ کہہ رہے ہیں کہ بڑے زبردست طریقے سے آپ جانتے ہیں مارکیٹ کیسے کرنا ہے، لیکن کیونکہ آپ لوگ پاور میں رہیں تو آپ کو پتہ ہے پارلیمانی ڈیموکریسی میں یہ بڑا میٹر کرتا ہے کہ آپ کا حلقہ کتنا اسٹرانگ ہے، آپ کا ووٹ کتنا ہے. آپ نے الیکشن لڑا ہے نون لیگ کی طرف سے اور بڑے مشکل الیکشن لڑے ہیں جس میں آپ کو شکست بھی دیکھنی پڑی. عباسی صاحب پہلے جیتے ہیں پھر ہارے بھی ہیں. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بھی الیکشن لڑے، وہ بھی کامیاب نہیں ہوئے. تو اس وقت جو آپ کی جو ٹاپ 3-4 لوگ ہیں ان کا جو الیکٹورل پرفارمنس ہے لوگ اس کو بھی دیکھیں گے نا کہ یار ان میں کتنا دم ہے، کیا یہ اپنی سیٹ جیت سکتے ہیں یا نہیں جیت سکتے. بالکل دیکھیں، ہم کو بھی دیکھیں اور باقی دوسری پارٹیوں کے ٹاپ لوگوں کے الیکٹورل پرفارمنس دیکھیں ریسنٹ کہ کون کون لیڈر جو ہے وہ جیتا ہے.
47 पे कौन जीता, 45 पे कौन जीता, इस वक्त देखें कौन जीता है आपके ख्याल में 47 पर बड़ा लीडर? देखिए, मैं गुजारिश मेरी ये है कि इमरान खान साहब की पार्टी को जो 40 फॉर्म 47 के हिसाब से 35% वोट मिले हैं, फॉर्म 45 के हिसाब से 36% वोट मिले हैं, और अगर नून के वोट 2-4% कम कर देते हैं क्योंकि वो कहीं कहीं बढ़ाए गए थे सपोजिटली फॉर्म 45 के हिसाब से, तो इमरान खान साहब की पार्टी को 37-38% वोट मिला है, जो कि पाकिस्तान में 97 में नवाज शरीफ साहब को मिला था, जो जीतने वाली पार्टियों को मिलता है, जो भुट्टो साहब को जी पॉपुलैरिटी थी। तो इसमें कोई डाउट नहीं कि खान साहब बहुत पॉपुलर है, स्पेशली इन केपी, इसमें कोई डाउट नहीं। और हमको ये भी पता है कि कौन सा एज ग्रुप जो है वो खान साहब को दे रहा है, कौन सा जेंडर किस तरह खान साहब को दे रहा है, कौन सा एज ग्रुप जो है वो मुस्लिम लीग नून को प्रेफर करता है। थोड़ी बहुत चीज़ें आप ये जानते हैं शहजाद भाई कि थोड़ा सा रिसर्च बेस्ड का काम मुझको भी आता है, तो हमने ये चीज़ें की हुई हैं। हम एक मरतबा अपना प्रोग्राम लेकर आएंगे। मैं इसकी गारंटी बिल्कुल नहीं कर सकता हूँ कि हमारी पार्टी बहुत मकबूल हो जाएगी, बट ऑब्वियसली यू हैव एन आइडिया और आप एक कोशिश जरूर करें। लेकिन मुझे एक बात बताइएगा मिफ्ता इस्माइल साहब कि जब आप नून लीग में आए, मोहम्मद जुबैर साहब आए, असद उमर साहब जैसे लोग आए, तो उस वक्त जब हमने इनिशियली आप लोगों के इंटरव्यूज़ किए, आप लोगों का आइडिया ये था कि देखें ये मेन स्ट्रीम पार्टीज़ हैं, इनका स्ट्रक्चर बना हुआ है, हम जैसे लोग जब इस पार्टीज़ में जाएंगे तो पार्टी के अंदर भी तब्दीली आएगी और हमारा जो प्राइवेट सेक्टर का विजन है हम उसको जो सरकारी काम है उसमें भी लेके आएंगे। तो आपको लगता है कि इसकी अब कोई उम्मीद नहीं है, क्योंकि आप चले गए, जुबैर साहब चले गए, असद उमर साहब के अपने मसाइल हो गए, तो अब कोई बाहर से आके बंदा इन पार्टीज़ में रह के इन पार्टीज़ को क्या बेहतर नहीं बना सकता? इसकी उम्मीद आपके ख्याल में ख़त्म हो चुकी है? ये पार्टीज़ इतनी इनरेंच्ड हैं इस सिस्टम में कि इनको तब्दील क्या नहीं किया जा सकता? मैं समझता हूँ कि टॉप लीडरशिप को इस बात का इदराक नहीं है पाकिस्तान के अंदर किसी भी पार्टी का कि पाकिस्तान कितनी मुश्किल में फंसा हुआ है। मैं समझता हूँ, जब मैं आउट ऑफ टच कहता हूँ कि इनको सचमुच ये देखे, ये कह देना कि 9 करोड़ लोग खतरे गुर्बत के नीचे हैं, लेकिन इसका मतलब है कि लाखों बच्चे भूखे सो रहे हैं। ये कहना बड़ा आसान है कि 2 करोड़ 60 लाख बच्चे या 40% बच्चा स्कूल में नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये कि वो ज़िंदगी भर जो है वो पढ़े लिखे नहीं होंगे, वो 5वीं जमात पास होंगे या 4थी जमात पास होंगे और उनको कोई एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी नहीं है। इस पाकिस्तान के अंदर अगर 58% स्टंटिंग हो, मेंटल एंड फिजिकल स्टंटिंग और वेस्टिंग, और 20 साल से और कम नहीं हो रही है, तो कहीं ना कहीं तो हमको लग रहा है ना कि निज़ाम में गलती है। जो हमारे लीडरान को, मैं खुदा न खास्ता किसी को बुरा नहीं कह रहा हूँ, ये सब मैं समझता हूँ कि सिंसियर भी होंगे। मेरी गुजारिश ये है कि क्योंकि निज़ाम जब तक आप चेंज नहीं करेंगे और पाकिस्तान में हर इंसान को इकनॉमिक अपॉर्चुनिटी नहीं देंगे, हर पाकिस्तानी को आगे बढ़ने की, ये मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। ये फंडामेंटल बात जो है ना, ये हमारे लीडरान ग्रास नहीं करते कि कितने फंडामेंटल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। हम बेसिकली हर देखें ना शहजाद भाई, 20-25 साल से 15 साल से हम सर्कुलर डेट की बात कर रहे हैं। सर्कुलर डेट 500 अरब था, 1000 हो गया, 1500 हो गया। मुफ्ती साहब, यहाँ पे मैं एक ये सवाल भी करना चाहूँगा, क्योंकि आपने अपने आर्टिकल में भी काफ़ी सारी ये बातें लिखी हुई हैं, जैसे बच्चे जो स्कूल से बाहर हैं, मेल न्यूट्रिशन की बात कर रहे हैं आप। ये सारी बातें इमरान खान साहब भी जब अपनी सियासत में ऊपर आ रहे थे ये करते थे कि ये मसाइल हैं। जब पावर में आए हमने देखा कि ना केपी में तीसरी गवर्नमेंट है, उनकी वफाक में रहे तब भी वो नहीं कर सके। मसाइल का अदराक सबको है, सलूशन है या नहीं है, कैपेसिटी है या नहीं है उनको हल करने की, ये असल सवाल है। मैं सचमुच ये समझता हूँ कि इस तरह मसाइल का इदराक नहीं है जिस तरह के होना चाहिए, कि ये लोग समझते हैं कि हम मुल्क अमीर हो जाएगा तो हम गरीब लोगों को अमीर कर देंगे। इस तरह नहीं होता। पहले गरीब लोग अमीर होते हैं, फिर मुल्क अमीर होता है। पहले गरीब लोगों को पढ़ाते हो, फिर मुल्क तालीमी याफ्ता होता है। ऐसा नहीं होता कि मुल्क के अमीर लोग तालीमी याफ्ता हो जाए, मुल्क तरक्की कर ले, फिर आप गरीब लोगों को पढ़ाएं। ये पागलपने वाली बातें हैं। खान साहब की हुकूमत 10 साल से केपी के अंदर है। जो पहली जमात में बच्चा था आज वो मैट्रिक में बच्चा है, जब से खान साहब की हुकूमत आई है। आप ईमानदारी से कह दीजिए कि क्या उधर पढ़ाई अच्छी हुई है, तो फिर ठीक है, मान जाते हैं। आप ये कह दीजिए कि सिंध की हुकूमत, यही तो मैं कह रहा हूं, बातें वो यही करते थे कि बच्चे स्कूल से बाहर हैं, आज भी उतने ही बच्चे बाहर हैं जितने उस वक्त बाहर थे। मैं सचमुच ये समझता हूँ कि बहुत सारी खान साहब की बातें जो थी वो बड़ी समझदारी की थी। मैं समझता हूँ कि खान साहब ये जो बात करप्शन के खिलाफ करते थे बड़ी अच्छी बात थी, लेकिन फिर क्या नाम है वो फराह गोगी साहब आ गई हमारे सामने। खान साहब की बात तालीम के ऊपर, तो इस पर कोई क्या दो राय है कि तालीम के ऊपर हमको तवज्जो देनी चाहिए, इसमें क्या दो राय है कि सेहत के ऊपर तवज्जो देनी चाहिए, लेकिन फिर इसका कोई हल बताएं ना। हम तो लिख के दे रहे हैं कि यार आप लोकल गवर्नमेंट जब तक नहीं बनाएंगे तालीम और सेहत अच्छी नहीं होगी। हमने तो लिख के दिया है कि अगर आप गवर्नमेंट स्कूल पर जितना खर्चा करते हो उतने पैसे का कम से कम गरीब लोगों को वाउचर्स दे दो कि वो चाहें तो अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में भेज दें। सही, आप ये हम लिख के दे रहे हैं कि आप जो गवर्नमेंट के अंदर स्कूल हो उसकी स्कूल बोर्ड्स पे पेरेंट्स को डालें। बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल हमारे साथ मौजूद थे। प्रोग्राम में शामिल करेंगे ब्रेक, इसके बाद मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान में इस वक्त सियासी चैलेंज के साथ साथ सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो माशी कारकर्दगी का है और हुकूमत माशी इस्तेकाम के लिए एक मरतबा फिर IMF का रुख कर रही है। लेकिन इस मरतबा सिर्फ IMF प्रोग्राम से ही मईशत बहाल नहीं होगी, बल्कि रिफॉर्म्स करना ज़रूरी है। टैक्स इस्लाहात करनी है, एनर्जी सेक्टर में इस्लाहात करनी है और दीगर शोबों में इस्लाहात की ज़रूरत है। इस हवाले से हुकूमत इस वक्त कितना संजीदा है और इसकी इम्प्लीमेंटेशन किस तरीके से और बेहतर अंदाज में की जा सकती है, हम इन मामलात पर बात करेंगे, जिसके लिए आज हमें ज्वाइन करेंगे प्रोफेसर अदनान कादर साहब, जो कि चीफ इकोनॉमिस्ट हैं FCDO के और पिछले गुज़िश्ता कुछ दिनों से वो पाकिस्तान में मौजूद हैं, जहां पे उनकी मुलाकात हुई है फाइनेंस मिनिस्टर मोहम्मद औरंगजेब साहब से। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से भी मुलाकात की है। क्या चैलेंजेस हैं और उन्होंने क्या इनपुट दिया इस हवाले से, उस पर हम बात करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर अदनान कादर, आपने हमें ज्वाइन किया। शुक्रिया शहजाद साहब मुझे इनवाइट करने के लिए। वेलकम टू पाकिस्तान एंड थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस इन द शो। आपकी अहम मुलाकातें हुई, आपने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात की, आपकी फाइनेंस मिनिस्टर से मुलाकात हुई है। क्या देख रहे हैं इस वक्त ओवरऑल पाकिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन को, क्या चैलेंजेस हैं और आपका इनपुट क्या रहा है इन सब में? बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने के लिए। पाकिस्तान की इकॉनमी अगर लंबे तारीखी तनाजुर में देखा जाए तो पाकिस्तान की इकॉनमी बेपनाह पोटेंशल है, बेपनाह इम्कान है, और अगर तेज़ रफ्तारी से तरक्की करते रहे तो अगले 27 साल में पाकिस्तान की इकॉनमी $2 ट्रिलियन की इकॉनमी बन सकती है, 5 गुना बढ़ सकती है। लेकिन पिछले कुछ अरसे से पाकिस्तान की इकॉनमी को जिस रफ्तार से तरक्की करनी चाहिए इसे नहीं कर पाई। जिसे हम इकोनॉमिस्ट कहते हैं बूम एंड बस्ट साइकिल के हर चंद साल के बाद आपको दोबारा IMF के पास जाना पड़ता है, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि इकॉनमी में कुछ बुनियादी इस्लाह की ज़रूरत है। दो बुनियादी नुक्ते हैं। एक तो ये कि क्योंकि पाकिस्तान में टैक्सों से वसूली का निज़ाम, उसमें बहुत सारी इस्लाह की ज़रूरत है। पाकिस्तान के जो टैक्स टू GDP रेशो जिसे हम कहते हैं, टोटल कौमी आमदनी का कितना फ़ीसद आप टैक्सों की शक्ल में जमा करते हैं, वो 10% है, जो कि बहुत कम है। और इस सिर्फ उसका मसला ये नहीं है कि वो उसकी सतह कम है, उसका मसला ये भी है कि जिस तरीके से इकट्ठा किया जाता है वो भी इकॉनमी में बिगाड़ लेके आता है। 2/3 उसका जो है वो आपका इनडायरेक्ट टैक्स से आता है जी, और इनडायरेक्ट टैक्स आप यूँ समझ लें जिसे हम रिग्रेसिव कहते हैं, जो गैर तरक्की पसंद कह लें, एक अमीर और गरीब पे बराबर हाँ, टैक्स हाँ, बोझ पड़ हाँ, जाता है उसकी उसका मैं आपको एक वाज़ेह मिसाल देता हूँ कि पाकिस्तान में जो बॉटम 10% है, जो गरीब तरीन 10% लोग हैं, वो अपनी आमदन का ज़्यादा बड़ा हिस्सा टैक्स पे देते हैं अगर उनका मुकाबला आप करें 10% अमीर तरीन लोगों से, क्योंकि वो इनडायरेक्ट टैक्स की सूरत में क्योंकि वो ज़्यादातर टैक्स हमारा इनडायरेक्ट है। डायरेक्ट टैक्स जिससे आप ज़्यादा प्रोग्रेसिव टैक्स के निज़ाम को प्रोग्रेसिव बनाते हैं वो बहुत कम है। इसी तरह तीसरा बड़ा मसला उसमें ये है कि जो हमारा टैक्स का पाकिस्तान का टैक्स का निज़ाम है वो पैदावारी जो हमारे शोबे हैं, प्रोडक्टिव जो हमारे वो हैं, उनमें इन्वेस्टमेंट को डिस्करेज करता। मिसाल के तौर पे मैन्युफैक्चरिंग और रिटेल दोनों इकॉनमी का 12% हिस्सा है, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग पे जो टैक्स की जो उनकी शरह है वो 35% है, यानी अपने हिस्से से 3 गुना ज़्यादा गैर मुतनासिब तरीके से ज़्यादा वो अपना टैक्स कैसा देते हैं। रिटेल भी 12% है, कौमी आमदनी का 12% हिस्सा है, लेकिन उसका टैक्स की में जो कंट्रीब्यूशन है वो 3% है। तो बुनियादी मसला ये है कि आधी इकॉनमी टैक्स नहीं देती, और उसमें आप रिटेल कह लें, रिटेल होलसेल सेक्टर कह लें, उसमें आप कह लें जो रियल एस्टेट सेक्टर कह लें, एग्रीकल्चर सेक्टर कह लें, जिसकी वजह से जो देते हैं टैक्स उन पे टैक्स का बोझ बढ़ जाता है। तो जब आप ज़्यादा टैक्स नहीं हासिल कर पाएंगे तो आपको बार बार जो है ना किसी न किसी मसले का आप तालीम, सेहत, सफाई, उन तमाम चीज़ों पे नहीं खर्च कर पाएंगे। तो पाकिस्तान में जो ह्यूमन कैपिटल कह लें, जो इंसानी तरक्की पे कह लें, उस पर बहुत कम खर्च किया जाता है। और 40% हमारे जो पाकिस्तान के बच्चे हैं वो स्टंटिंग, सीवियर स्टंटिंग यानी नशो नुमा का किल्लत का शिकार हैं, जो कि बहुत बड़ी तादाद है। इसी तरह अगर आप पैदावारी शोबे को देखें, आप इंडस्ट्री को देखें, तो उसमें इन्हीं कह लें कि बिगाड़ की वजह से ज़्यादातर जो इन्वेस्टमेंट हो रही है वो उन सेक्टर्स में हो रही है, उन शोबों में हो रही है कि जो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड नहीं है, जो बरामदात नहीं करते, जो जॉब्स क्रिएट नहीं करते, जहाँ से रोज़गार फराहम नहीं होता। कुछ मिसालें आपको मैंने दी। सेविंग की जो हमारी सेविंग्स है जो वो 4% है, जो इन्वेस्टमेंट की सतह है वो तकरीबन 10% है। आप उसका मुकाबला कर रहे हैं
इंडिया बांग्लादेश दूसरे मुल्कों से मुकाबला करें तकरीबन 1/6 जो छठा हिस्सा है उसका। अगर आप डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का फ्लो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। अगर आप एक्सपोर्ट्स की बात करें, मुल्क वो तरक्की करते हैं कि जो वो प्रोडक्ट बनाते हैं जो पूरी दुनिया जो लेना पाकिस्तान का चाहती एक चैलेंज रहा है, एक्सपोर्टेबल सरप्लस नहीं है हमारे पास। तो एक्सपोर्ट 10% पे फंसी हुई हैं। जो आप 7 वाले मुल्कों से मुकाबला करें तो वो दुगनी ही हैं, वियतनाम से मुकाबला करें तो उनके 10 गुना ज़्यादा है। और अब तो बांग्लादेश की सिर्फ टेक्सटाइल्स एक्सपोर्ट जो है वो पाकिस्तान से ज़्यादा बढ़ गई है। तो जब ये आपने अहम मुलाकातें की हैं, आपको क्योंकि जिन रिफॉर्म्स की आप बात कर रहे हैं, ये ऐसा नहीं है कि इन चैलेंजेस का हमें पता नहीं है। वी नो कि ये चैलेंजेस हैं, वी नो हमें रिफॉर्म्स की ज़रूरत है, इस्लाहात करनी है, लेकिन हमेशा कहीं ना कहीं एक विल नहीं नज़र आती है, कैपेसिटी नहीं नज़र आती ये करने की। लेकिन अब जो ये आपने इंपॉर्टेंट मीटिंग्स की, आपको लग रहा है वो विल है और वो डायरेक्शन है जिस पे पाकिस्तान जो है अगर वो चले अगले कुछ सालों के लिए तो हम इन इस्लाहात को कर सकते हैं इम्प्लीमेंट। हाँ, मुझे बिल्कुल लगा कि ना सिर्फ इन मसाइल का इदराक है, जैसे कि आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि लोगों को मालूम है कि मसले काफ़ी देर से चल रहे हैं, लेकिन इस बात का भी इदराक है कि इनका बुनियादी जो सतह जो इस्लाहात हैं किए बगैर, स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स किए बगैर सिर्फ सतही रिफॉर्म लेने से काम नहीं चलेगा। बुनियादी स्ट्रक्चरल रिफॉर्म करनी होगी। वज़ीर-ए-आज़म साहब भी ये कह रहे हैं, वज़ीर ख़ज़ाना साहब भी ये कह रहे हैं। मैं प्राइवेट सेक्टर से मिला और लोगों से मिला, उनको बहुत सारी तवक्कुआत हैं हुकूमत पे, वो समझते हैं कि हुकूमत जो है ये। और एक चीज़ में बहुत बड़ा फ़र्क देखा मैंने, वो फ़र्क ये देखा कि तकरीबन हर शख्स से जिससे मैं मिला, वो चाहे प्राइवेट सेक्टर से हो या किसी और सेक्टर से हो, सिर्फ हुकूमत में नहीं, हुकूमत से बाहर भी, उन सबको इस बात का इदराक है कि पाकिस्तान के बुनियादी मसाइल का हल ये नहीं है कि हम सिर्फ अपनी मैक्रो इकोनॉमी को स्टेबलाइज कर लें, हम सिर्फ IMF के प्रोग्राम से निकल जाएं। लेकिन अगर आपने लंबी मुद्दत के लिए अगर आपने तरक्की करनी है और आपने उस लेवल पे पहुंचना है जहां किस ज़माने में पाकिस्तान होता था, जहां हमसाया ममालिक और बहुत सारे ममालिक जो हैं वो उस लेवल पे हैं, तो उसके लिए बुनियादी इस्लाहात लाने की ज़रूरत होगी। और वो बुनियादी इस्लाहात शॉर्ट टर्म में कलील मुद्दत असर में शायद वो पेनफुल होंगी और शायद वो तकलीफदेह होंगी, लेकिन ये कि उनका जो सबरात होंगे वो। आई थिंक जो लोग हैं वो ये सुनते आए हैं कि जब भी हम IMF प्रोग्राम में जा रहे होते हैं तो पता है कि कुछ प्री कंडीशंस होंगी, कुछ पोस्ट IMF प्रोग्राम कंडीशंस होंगी और वो आवाम पे बड़ा उसके एक असरात होते हैं। जो भी हुकूमत जाती है IMF पे कहती है आखिरी प्रोग्राम होगा, लेकिन अब तक तो ऐसा नहीं हुआ। उम्मीद करते हैं ये इस दफ़ा ऐसा हो। लेकिन पाकिस्तान के लिए रियल एग्जाम्पल क्या है? कौन सा ऐसा मुल्क है जिसको फॉलो करके हम कह सकते हैं कि ठीक है, अगर हम इस ट्रैक पे चलें तो शायद हम बेहतरी ला सकते हैं? क्योंकि आई थिंक जो इंडिया का मॉडल है वो बड़ा डिफरेंट है। वहाँ FDI बहुत ज़्यादा है, पाकिस्तान के पास नहीं है, शायद इतनी FDI हम ला भी ना सकें जिसकी वजह से हम रिजर्व्स वहाँ तक पहुँचाएँ। तो किस मॉडल को फॉलो करना चाहिए पाकिस्तान को टू गेट आउट ऑफ दिस IMF थिंग और अपने पैरों पर खड़े हों? जो अच्छी बात है ये कि बहुत सारे मुल्क जो कि बुरी हालत में थे उन्होंने टर्न अराउंड किया, उन्होंने इकोनॉमी को बेहतरी की तरफ लेके जाए। इंडिया की बात करें तो इंडिया में 1990-1991 में जी बहरान आया, क्राइसिस आया, उनके पास बैलेंस ऑफ पेमेंट का मसला था, वो अपनी गोल्ड रिजर्व्स बेचने पे मजबूर हो गए थे। वो अपनी दरामदात को नहीं फंड नहीं कर सकते थे। उन्होंने उस बहरान को रिफॉर्म के तौर पे इस्तेमाल किया। इसी तरह और बहुत से मुल्कों में, बांग्लादेश में अराउंड दैट टाइम आल्सो बांग्लादेश ने अपनी बरामदात बढ़ाई, बांग्लादेश ने बुनियादी इस्लाहात लेके आए। मलेशिया, आप वियतनाम, ये सारे मुल्क, इवन कोरिया पाकिस्तान से एक ज़माने में बहुत पीछे था। अगर आप अफ्रीकी ममालिक की बात करें तो घाना और बहुत सारे ममालिक हैं कि जिन्होंने बुनियादी इस्लाहात लेके, जिन्होंने बहरान का फ़ायदा उठाकर उन्होंने ये सोचा कि आइंदा कभी नहीं हम बहरान का बुनियादी इस्लाहात लेके आएंगे अपनी इकोनॉमी में, हमें अपने एक्सपोर्ट्स बढ़ाएंगे, हम जो डिस्टॉर्शंस है इकोनॉमी में, जो बिगाड़ हैं उसको ख़त्म करेंगे। उसमें एनर्जी सेक्टर इज़ वन ऑफ देम, जहाँ बहुत डिस्टॉर्शंस हैं, उसको आप रिफॉर्म करने की ज़रूरत है, क्योंकि अच्छा खासा एक वो ब्लैक होल बन गया है जहाँ पे आप पैसा डाले जा रहे हैं, टैरिफ बढ़ा रहे हैं, लेकिन फिर भी जो आपके सर्कुलर डेट का मसला है वो भी नहीं ख़त्म हो रहा। बिल्कुल सही कहा। तो वैसे आपने कहा वज़ीर-ए-आज़म साहब को कि आई एम अ चीफ इकोनॉमिस्ट और पाकिस्तान में नहीं है ये इस पोजीशन पे कोई, तो आई थिंक पाकिस्तान के लिए ज़रूरी नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म साहब को ख़ुद इस बात का बहुत अच्छी तरीके से इदराक है। उन्होंने ख़ुद ये बातें की कि बुनियादी मसाइल का हमें इल्म है और हम लंबी मुद्दत के लिए इस्लाह लेके आना चाहते हैं, रिफॉर्म्स लेके आना चाहते हैं। हम सिर्फ छोटी मुद्दत के लिए नहीं, हम चाहते ये हैं कि ये आखिरी IMF प्रोग्राम हो। और उन्होंने ये भी कहा कि जी हम हर तरह की एडवाइस, हर तरह की उसके लिए ओपन हैं, हम तैयार हैं।
तो अच्छी बातें की उन्होंने। तो यूके अथॉरिटीज़ किस किस्म की सपोर्ट पाकिस्तान को इस वक्त प्रोवाइड कर सकती हैं? स्पेशली FCDO के काफ़ी सारे प्रोग्राम्स पाकिस्तान में चलते हैं, फंड होते हैं उनकी तरफ से, किस किस्म की सपोर्ट जो है यूके अथॉरिटीज़ की तरफ से पाकिस्तान इस वक्त? सर यूके के पाकिस्तान में, बरतानवी हुकूमत के पाकिस्तान में बहुत सारे प्रोग्राम हैं। कुछ तो हैं तालीम, सेहत, लड़कियों और उनको तालीम पे लेके आना, और सेहत के बहुत सारे प्रोग्राम हैं। उसके अलावा कुछ प्रोग्राम हैं जिन्हें हम गवर्नेंस कहते हैं, कि जिन्हें ये कि हुकूमती निज़ाम में बेहतर लेके आना, वो टैक्स के निज़ाम में हैं, वो सब नेशनल गवर्नेंस से कह लें कि सूबाई हुकूमतों और मकामी हुकूमतों के निज़ाम में बेहतर लाने के लिए हैं। वो डिजिटाइजेशन के इंतज़ाम में जो इस्लाह है उसमें टेक्नोलॉजी का किस तरह इस्तेमाल किया जाए उसके लिए हैं। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने आज जिक्र किया कि शायद वो कुछ और शोबों में भी शायद वो चाहेंगे कि यूके से सबसे बड़ी मदद जो है वो ये कि दूसरे मुल्कों ने कैसे इस अमल से गुजरे, जो आपने बात की, और टेक्निकल एडवाइस जिसे कहते हैं, टेक्निकल असिस्टेंस, वो बरतानवी हुकूमत की तरफ से हम हर वक्त तैयार हैं। अच्छा, रिसेंटली जो रिपोर्ट्स हैं पाकिस्तान से मुतल्लिक, वो दो चीज़ों पे बात करती हैं कि दो मेजर इशूज़ हैं। एक तो पाकिस्तान का डेट, क्योंकि ऑब्वियसली आपका जितना टैक्स कलेक्शन है उसका 80% जो है इस वक्त हम डेट सर्विसिंग में पे कर रहे हैं, और एक्सटर्नल डेट पाकिस्तान के लिए ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम बन जाता है क्योंकि आपको वो डॉलर्स में अदा करने होते हैं। तो इस हवाले से आपकी क्या एडवाइस होगी कि ये डेट के इशू को कैसे पाकिस्तान मैनेज करे? दूसरा, हर मुल्क को अगर तरक्की करनी है, इकनॉमिक स्टेबिलिटी चाहिए, तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी वहाँ पे ज़रूरी है। इस चीज़ को आप कैसे देखते हैं पाकिस्तान के तनाजुर में? क्योंकि यहाँ पे दो पॉइंट ऑफ व्यू है, एक ये कि इसी तरह चलता रहेंगे तो स्टेबिलिटी आ जाएगी, एक ये कि आपने पॉलिटिकली चीज़ों को स्टेबल रखना है, तभी जाके आप इकनॉमिक ग्रोथ कर सकेंगे। दोनों बड़े बुनियादी सवाल हैं। जो पहला सवाल है वो डेट का बुनियादी मसला है कि डेट का लेवल, उसकी सतह इतनी होनी चाहिए कि आप जो हुकूमत के रेवेन्यू है, जो हुकूमत के महसूलात हैं, उससे कवर कर सकें। और दूसरा उसका ये भी पहलू है कि जो डेट है वो किस मकसद के लिए इस्तेमाल हो रहा है। अगर वो पैदावारी अखराजात के लिए इस्तेमाल हो रहा है तो आपकी इकॉनमी का साइज़ बढ़ेगा, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, और आहिस्ता आहिस्ता आप इकॉनमी जो है वो ज़्यादा तरक्की करेगी और आप डेट के लेवल को कम लेके आ सकेंगे। पाकिस्तान का मसला ये है कि बहुत बड़ा डेट जो है वो इंतज़ामी अखराजात के लिए और वो जो रोज़मर्रा का ख़र्चा जो है उसको चलाने के लिए इस्तेमाल हो रहा है, जो कि अच्छा मॉडल नहीं है। उसको हल करने का यही तरीका है कि आप अपनी जो टैक्स को वसूलियों को बढ़ाएं। पाकिस्तान में मैंने बताया कि टैक्स की वसूली, उसका पोटेंशियल कम से कम दुगना है, जितना अब है 10% है। IMF के मुताबिक 22% टैक्स टू GDP पाकिस्तान का हो सकता है। बहुत सारे और मुल्कों का जो पाकिस्तान के लेवल पे हैं कहीं ज़्यादा है। दूसरा इसका तरीका ये है कि पाकिस्तानी बिजनेस, पाकिस्तानी कंपनियां एक्सपोर्ट करें और फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग लेके आएँ, ताकि आपकी डिपेंडेंस कम हो फॉरेन और डोमेस्टिक लोन दोनों पे। तो दोनों का। और तीसरा ये है कि वो जो भी आपका डेट है उसको, और जो वो प्रोडक्टिव इस्तेमाल हो, वो उन चीज़ों पे इस्तेमाल हो, यानी इन्वेस्टमेंट में जाए बजाय इसके कि वो आपके नॉर्मल अखराजात है उस पर। जो दूसरी बात है आपने की वो बहुत अहम है। वो अगर आप पूरी दुनिया की जो लिटरेचर देख लें और बाकी मुल्कों के देख लें, मुल्क वो तरक्की करते हैं कि जहाँ उनकी जो एलीट है या अशराफिया है या उनको हुक्मरान तबके, जिसमें सिर्फ हुकूमत शामिल नहीं है, बाकी सारे भी, उनकी कमिटमेंट हो ग्रोथ के लिए, लॉन्गर टर्म ग्रोथ के लिए हो। वो सिर्फ आज का ना सोच रहे हो, सिर्फ शॉर्ट टर्म का ना सोच रहे हो, वो अच्छी एडवाइस लेने के लिए वो एक्सपर्ट्स को देख सकें, वो माहिर मईशत जो हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, उनसे अच्छी पॉलिसियाँ बनाने के लिए, पॉलिसी साजी के लिए उनसे पूछ सकें। और ये जो कमिटमेंट है ये सिर्फ एक पार्टी में और उसमें ना हो, ये वाइड स्प्रेड हो। आपकी जो तमाम वो है एलीट तबका है, उन सब में ये कमिटमेंट हो। और थोड़ी बहुत पॉलिसियाँ हर हुकूमत की बदलती रहती हैं, लेकिन ये कि पॉलिसियों में इतनी तेज़ी से और इतनी जल्दी तब्दीली ना आए कि कोई भी इन्वेस्टर या कोई भी जो दूसरा एक्टर है वो अनसर्टनिटी, बेयकीनी का शिकार हो कि मैं इस इकोनॉमी में इन्वेस्ट करूं या ना करूं। मैं सिर्फ फॉरेन इन्वेस्टर की नहीं बात कर रहा। जी, इवन आपका डोमेस्टिक इन्वेस्टर है वो भी ये सोचता है कि क्या आज से चंद साल बाद भी यही पॉलिसी होंगी। लोग बदल जाएंगे, पार्टियां बदल जाएंगी, थोड़ी बहुत पॉलिसी भी बदल जाएंगी क्या, लेकिन पॉलिसियों की बुनियादी शक्ल ही बदल जाएगी या वो पॉलिसी कंटिन्यूटी जिसे हम कहते हैं कि पॉलिसियाँ उसी तरह की चलती रहेंगी। वो तब होता है कि जब आपके जो सियासी स्टेबिलिटी भी और रफली आपकी जो कह लें कि अशराफिया कह लें, एलीट कह लें, या आपके जो पॉलिसी साज तबके हैं, उनमें एक बुनियादी कमिटमेंट हो कि इस मुल्क को आगे लेके जाना है। इस मुल्क की वो पॉलिसियाँ जो इस मुल्क के
लंबी मुद्दत के लिए इस मुल्क के फ़ायदे में हैं, सही, और उनमें थोड़ी बहुत तब्दीली की जा सकती है, लेकिन हमने उनको बदलना नहीं है। सही। तो तब डोमेस्टिक इन्वेस्टर भी, फॉरेन इन्वेस्टर भी आएगा, वो भी इन्वेस्ट करेगा, लोग खुद भी इकोनॉमी पे करेंगे, लोग बाहर नहीं जाएंगे, लोग यहीं पे रोज़गार तलाश करेंगे। वो बहुत ज़रूरी है, बहुत अहम। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोफेसर अदनान, आपने हमें शो पर ज्वाइन किया। नाज़रीन, आज के शो में इतना ही। शो से इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।